अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, मैं हूं शाहिद यूसुफजई और आप देख रहे हैं सोप मेकर्स यूट्यूब चैनल। तो प्यारे भाइयों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि मैंने पहले एक वीडियो अपलोड की थी टालों से साबुन बनाने का या एनिमल फैट से साबुन बनाने का तरीका, तो सारे भाइयों ने ये इसरार किया है कि भाई ये फार्मूलेशन हमारे साथ शेयर करें। तो प्यारे व्यूवर्स, इस फार्मूलेशन को बनाने के लिए मैं 3-4 वीडियोस बनाऊंगा। उसमें सबसे पहले मैं एनिमल फैट्स ले आऊँगा, तो एनिमल फैट से उससे मैं ऑयल रेंडर करूँगा, तो वो तरीका आपको दिखाऊँगा। तो सबसे पहले हम ऑयल को रेंडर करेंगे और उसी ऑयल को फिर हम प्योरीफाई करेंगे। तो पहली वीडियो हमारी रेंडरिंग और फिर प्योरीफाई की होगी, और उसके बाद दूसरी वीडियो में हम उससे सपनिफिकेशन प्रोसेस करेंगे, जैसा कि हम उससे नूडल्स बनाएंगे, और तीसरे पार्ट में हम उससे साबुन बनाएंगे। प्यारे व्यूवर्स, चलिए शुरू करते हैं। ये चर्बी आप देख सकते हैं, ये सारी चर्बी मैंने 700 रुपये की ली है। अभी वज़न करते हैं तो आपको दिखाएंगे कि इसका वज़न कितना आया है। तो ये उसने मुझे कहा कि 130 रुपये केजी के हिसाब से ले लें, तो ये मैंने 130 रुपये केजी के हिसाब से मुझे दिया है। उसके अपने तराजू से तोला है, और मैं अभी तोलता हूँ तो पता चलेगा कि कितना है। तो ये आप देख सकते हैं चर्बी है। आज हम चर्बी को रेंडर करेंगे, इससे ऑयल यानी घी को रेंडर करेंगे, निकालेंगे, और फिर उस घी से बदबू और गंध वगैरह को ख़त्म करेंगे। तो इस वीडियो में हम ये सारा प्रोसेस दिखाएंगे। ये आप देख सकते हैं 5500 यानी कि 5.5 किलो हमारी चर्बी आ गई है। अभी हम इसको रेंडर करने के लिए आग पे रखेंगे। इसके तरीके मुख्तलिफ होते हैं। बाज़ी लोग तो इसको हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी कि नमक के तेज़ाब के साथ निकालते हैं, तो वो बड़ी फैक्ट्रियों के लिए जो करते हैं तो वो उसी के साथ करते हैं, लेकिन उसमें थोड़ी सी और भी बदबू आती है। ये तो साफ काम है। ये आप देख सकते हैं, इसको मिक्स करना चाहिए थोड़ी देर बाद के ये नीचे लग ना जाए। ये तकरीबन 1 घंटा या 1 घंटा से थोड़ा ज़्यादा लेगा, तो इतने टाइम में इससे ये ऑयल सारा रेंडर हो जाएगा। फिर हम इसको ये इससे जो इसमें चर्बी के टुकड़े हैं इसको अलग करेंगे। वीडियो को मैंने 4x और 2x पे लगाया इसलिए कि आप तंग ना हो जाए। ये वीडियो बहुत अहम है, क्योंकि इसमें सारा प्रोसेस आपको मिस नहीं करना चाहिए। इसमें बहुत बारीकियाँ हैं। इससे हम फिर साबुन बनाएंगे, तो जब हम साबुन बनाएंगे तो इसके लिए सारी वीडियो को देखना चाहिए। मैंने मुख्तलिफ पार्ट्स इसलिए बनाए ताकि आप लोगों को समझ आ जाए। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल साफ़ और शफाफ चर्बी निकली है, ऑयल निकले हैं। तो इसको अभी भी इसमें टाइम है, तो इसको फिर मैं थोड़ी टाइम के लिए रखता हूँ। ये अभी मैंने इससे ये पीसेस सारे निकाल दिए, और चर्बी ऑयल हमारे ये रखे हुए हैं। तो इसमें अभी हम नमक और पानी डालेंगे। आपने यहाँ पे एहतियात करना है कि ज़्यादा गर्म ऑयल में पानी नहीं डालना है, क्योंकि ये फिर आपको नुकसान पहुँचा सकता है। ये मैंने पानी डाली है और ये नमक भी डाला है। इसको अभी चम्मच के साथ मैं अच्छी तरह से मिक्स करूँगा, और फिर इसको इसी तरह छोड़ूंगा, और फिर सुबह इसको देखेंगे। फिर ये अभी सुबह हो गई है, तो हमारा जो फैट्स था आप देख सकते हैं बिल्कुल साफ वाइट कलर के निकले। ऑयल हमारे जम गए, और इसके जो पानी हमने डाला था वो नीचे चला गया है। तो मैंने थोड़ा दबा दिया, तो वो आप पानी देख सकते हैं, पानी का कलर बिल्कुल ब्राउन है। और हमारा जो ऑयल था, जो जमा हुआ फैट्स था, तो वो ये देखो बिल्कुल साफ़ है।
تو ایک پروسیس ہم اس کا اور بھی کریں گے، کیونکہ یہ ایک پروسیس سے پورا صاف نہیں ہوتا۔ اگر آپ نے کام کرنا ہو بھائیوں، اگر آپ نے کام کرنا ہو تو یہ صحیح طریقہ ہے، اور اگر کسی بھائی نے کام نہیں کرنا تو وہ پھر مختلف بہانے ڈھونڈتے ہیں۔ تو اگر ہم نے کام کرنا ہو تو یہ صحیح طریقہ ہے۔ اور اگر دیکھا جائے کہ ہم سعودی عرب میں اور دبئی میں، اکثر بھائی سعودی عرب اور دبئی سے آ کے مشینیں اس نے لی ہے اور ابھی کہہ رہے ہیں کہ مشینیں ہمارے بھیج دو، ہمارا کام نہیں چلتا اور ہم واپس سعودی عرب یا دبئی جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے یہ دیکھو، یہ وہ پانی ہے، کتنا گندا پانی اس سے نکلا ہے۔ تو وہ یہ سارا جو گند تھا اور بدبو تھا تو وہ سارا اس پانی میں نکل گیا ہے۔ تو یہ ہم صاف کریں گے اور ایک پروسیس ابھی اس کا ہم لگائیں گے۔ تو ایک پروسیس دوبارہ ہم کریں گے تو یہ بالکل صاف اور شفاف ہو جائے گی، اس سے بدبو بھی ختم ہو جائے گی اور ساتھ میں اس کا کلر بھی بالکل وائٹ ہوگا، اور اس سے ہم جو نوڈلز بنائیں گے وہ بھی بالکل وائٹ ہوں گے۔ تو پیارے بھائیوں، وہ سعودی عرب اور دبئی والوں کا بات میں کر رہا تھا، تو آپ دبئی اور سعودی عرب والے بھائی سوچ لیں، اگر آپ جو محنت سعودی عرب اور دبئی میں کرتے ہیں، اگر آپ اس کا 25% بھی محنت یہاں پہ کرے تو آپ کامیاب ضرور ہوں گے۔ آپ نے اتنے خرچے کیے، مشینیں لیے، اور ابھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ مشینیں بیچو۔ میں نے تو مشینیں نہیں دیے کسی کو، لیکن ابھی سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار مشین بیچو، مشین بیچو۔ تو یہ مشین آپ کا کباڑ کے ریٹ میں چلا جائے گا۔ اپنا کام کرے، اپنا کام سٹارٹ کرے، جس بھی طریقے سے ہو اپنا کوئی راستہ اپنے لیے نکالیں۔ یہ اینیمل فیٹس مجھے 700 روپے کا ملا ہے، 700 روپے کا 5.5 کلو۔ تو اس سے ہم رینڈر کریں گے یہ آئل، اور یہ آئل پھر آپ کے ساتھ اس کا وزن کریں گے تو یہ بھی آپ کو پتہ چلے گا۔ یہ ویڈیو اس کا سیریز آپ مکمل دیکھیں تاکہ آپ کو پتہ چلے۔ تو یہ میں ان لوگوں کے لیے ویڈیو بناتا ہوں، ان بھائیوں کے لیے جو بھائی ستائے ہوئے ہیں اور اس نے نقصان اٹھائے، تو اس کے لیے تھا کہ وہ پھر سے اٹھ جائے اور اپنا بزنس نئے سرے سے سٹارٹ کرے، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کو کامیاب کرے گا۔ اللہ تعالیٰ بندے کے محنت کو دیکھتا ہے، تو آپ محنت کریں۔ یہ ویڈیو خاص کر میں نے ان بھائیوں کے لیے بنائی ہے جس نے نقصان اٹھائے ہیں، تو یہ نقصہ اس لیے میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ابھی پھر سے میں اس میں پانی ڈالتا ہوں، آپ دیکھیں، اور نمک بھی ڈالوں گا، نمک اور پانی ڈالوں گا۔ یہ 2 پروسیس لازمی ہیں۔ اگر کوئی بندہ کہہ رہا ہے کہ یار یہ تو چھوٹے پیمانے پہ آپ کر رہے ہیں، تو آپ اس کو بڑے پیمانے پہ بھی لے جا سکتے ہیں۔ تھوڑا اپنا عقل استعمال کریں اور تھوڑا کوئی چیز بڑا اس کے لیے بنائیں تاکہ نیچے سے پانی بھی نکلے اور اوپر آپ کا آئل بھی جم جائے۔ تو پیارے بھائیو، اس کا نیکسٹ پروسیس ہم کل کریں گے جس میں ہم نوڈلز بنائیں گے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔